لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وسيدنا ونبينا وشفيعنا أبي القاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى وقوله الحق، بسم الله الرحمن الرحيم، واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. صلوات پڑھ دے محمد وعلى محمد. بس اب میں سے گزارش ہے کہ تھوڑا سا قریب آ جائیں تو. اللہ اس بھری پری دنیا کے اندر بسر تلاش اور ہزار جستجو، ایک انسان بھی ایسا نہیں مل سکتا جو اس بات کو چاہتا ہو کہ اس کی زندگی انتشار ذہنی یا اضطراب قلبی کے ساتھ بسر ہو. اس کے برخلاف دنیا کے ہر ایک انسان کی سب سے بڑی چاہت یہی ہے کہ اس کی زندگی سکون خاطر کے ساتھ بسر ہو. مذہب بیزار دانشوروں نے کہا، اگر انسان کو کھانے کے لیے اچھی غذا، پہننے کے لیے اچھا لباس، رہنے کے لیے اچھا مکان فراہم کر دیا جائے تو یہ دنیا آدمیت انتشار سے محفوظ ہو سکتی ہے. بات کسی حد تک تو بجا ہے لیکن 100% درست نہیں ہے. اگر انسانوں کو رہنے کے لیے مکان، پہننے کے لیے لباس، کھانے کے لیے غذا فراہم کر دی جائے تو انسانی زندگی سکون کے ساتھ بسر ہو سکتی ہے. یہ آواز، یہ نعرہ کسی حد تک تو درست ہے لیکن 100% درست نہیں ہے. اگر 100% درست ہے تو ذرا انصاف سے فرمائیں، جن کے پاس یہ سب کچھ ہے، رہنے کے لیے اچھا مکان، پہننے کے لیے اچھا لباس، کھانے کے لیے اچھی غذا، سب کچھ فراہم ہے، پھر انہیں راتوں کو نیند کیوں نہیں آتی؟ صلوات بھیج دے محمد والے محمد کے پاس. اب قرآن کریم نے کہا، اسباب کی فراوانی سبب سکون نہیں بن سکتی بلکہ مسبب الاسباب کی یاد جو ہے وہی ذریعہ سکون بن سکتی ہے. اگر زندگی اس کی یاد کے ساتھ وابستہ ہے تو انسان کم سے کم وسائل حیات رکھنے کے بعد بھی اپنی زندگی سکون سے گزار لیتا، اور اگر زندگی اس کی یاد سے وابستہ نہیں ہے تو سب کچھ رکھنے کے بعد بھی پریشان رہتا. بس یہ میرے تمہیدی جملے تھے. یہ شب جمعہ یعنی شب دعا، اب معصوم نے ارشاد فرمایا، جو بھی ہمارا چاہنے والا، جو بھی ہمارا ماننے والا تین کاموں کا پابند بن جائے گا وہ کبھی تین فائدوں سے محروم نہیں رہے گا.
तवज्जो के साथ समाज फिर फरमा लें, याद भी रख लें। मासूम फरमाते हैं कि जो भी हमारा मानने वाला चाहने वाला तीन कामों का पाबंद बन जाएगा वो कभी तीन फायदों से महरूम नहीं रहेगा। फरमाया जो भी हमारा चाहने वाला अपने आप को दुआ का आदि बना लेगा वो कभी कबूलियत दुआ से महरूम नहीं रहेगा, इसलिए कि दरवाजा उसके लिए खोला जाता है जो दरवाजे पर दस्तक देता। सलवात भेजते मोहम्मद वाले मोहम्मद के ऊपर। लेकिन जहां दुआ के लिए हमें पैगाम दिया गया है, ताकीद की गई है, वहां फिर तरीका दुआ भी बताया गया है, सलीका दुआ भी बताया गया। हम दुआ किस तरह से करते हैं? हमारा तरीका दुआ यह है कि हमारी जो भी चाहत होती है, जो भी मुराद होती है, हम अल्लाह के हुजूर में अर्ज करते हैं, परवरदिगार ये जो मैं तुझसे चाह रहा हूं, तुझसे तलब कर रहा हूं, नबी और अहले बैते नबी के सदके में मुझे अता कर दे। इसी करते हैं ना, इसी तरह दुआ करते हैं। लेकिन इमाम ने फरमाया ये तरीका दुआ तो है, लेकिन सलीका दुआ नहीं है। तरीका दुआ तो है लेकिन ये असली दुआ, असास दुआ, सलीका दुआ नहीं है। सुनने वाले ने कहा मेरे मौला फिर तहजीब दुआ क्या है, अदब दुआ क्या है, सलीका दुआ क्या है? इमाम ने फरमाया जब भी अल्लाह के हुजूर में कुछ चाहो, कुछ तलब करो अल्लाह से, तो इस तरह मत कहो कि परवरदिगार ये मैं जो तुझसे चाह रहा हूं ये मुझे मरहमत फरमा दे, इस तरह मत दुआ करो। कहा फिर मेरे मौला किस तरह दुआ करें? आपने फरमाया हमेशा इस तरह दुआ करो, अरे मेरे माबूद ये जो मैं तुझसे चाह रहा हूं, तलब कर रहा हूं, अगर तेरे इल्म के मुताबिक मेरे हक में बेहतर हो तो मुझे अता फरमा दे, और अगर तेरे इल्म के मुताबिक मेरे हक में बेहतर नहीं हो तो मुझे अता मत कर। ये जो मैं तुझसे चाह रहा हूं अगर तेरे इल्म के मुताबिक मेरे हक में बेहतर है तो नबी और अहले बैते नबी के सदके में मुझे मरहमत फरमा दे, और अगर तेरे इल्म के मुताबिक मेरे हक में बेहतर नहीं है तो मुझे अता मत कर। फिर इमाम ने फरमाया जब इंसान साहिब ईमान इस तरह से अल्लाह की बारगाह में दुआ करेगा, माबूद जो मैं तुझसे चाह रहा हूं अगर तेरे इल्म के मुताबिक मेरे हक में बेहतर है तो नबी और अहले बैते नबी के सदके में मुझे मरहमत फरमा दे, और अगर तेरे इल्म के मुताबिक मेरे हक में बेहतर नहीं हो तो मुझे आता। जब साहिब ईमान इस तरह से दुआ करेगा तो जितनी खुशी दुआ के कबूल होने पर महसूस करेगा उससे ज्यादा खुशी दुआ के कबूल न होने पर महसूस करेगा। तो जो फरमाए इमाम फरमाए जितनी खुशी इंसान दुआ के कबूल होने पर महसूस करेगा उससे ज्यादा खुशी दुआ के कबूल न होने पर महसूस करेगा, इसलिए कि अगर दुआ कबूल हो गई तो वो हुआ जो मैंने चाहा, और अगर दुआ कबूल नहीं तो वो हुआ जो उसने चाहा। सलवात भेजे मोहम्मद वाले मोहम्मद के ऊपर। कौन सी चीज इंसान के हक में बेहतर है ये इंसान से ज्यादा खालिक हयात जानता। तो जो अपने आप को दुआ का आदि बना लेगा वो कभी कबूलियत दुआ से महरूम नहीं रहेगा। फिर मासूम ने फरमाया जो भी हमारा चाहने वाला अपने आप को शुक्र का आदि बना लेगा वो इजाफा नेमत से महरूम नहीं रहेगा, इसलिए कि शुक्र नेमत इजाफा नेमत का सबब है, कुफरान नेमत सलबी नेमत का सबब है। लेकिन जिस तरह से दुआ की तहजीब है, दुआ का एक अदब है, दुआ की एक असास है, उसी तरह से शुक्र का भी एक तरीका जो हमारे जहनों से थोड़ी दूरी पर है, शुक्र का भी एक तरीका है। मासूम ने बताया हम शुक्र किस तरह से करते हैं,
مالی حالات بہتر ہو گئے، زبان سے کہنا شروع کر دیا معبود تیرا شکر ہے، معبود تیرا شکر ہے، معبود تیرا شکر ہے، اور ذوق شکر آگے بڑھا، شکر کی تسبیح پڑھ لی، نماز شکرانہ ادا کر لی. امام نے فرمایا یہ شکر کا سب سے ادنا درجہ، سب سے نیچا درجہ شکر کا، جو زبان سے شکر کرتا ہے معبود تیرا شکر ہے، معبود تیرا شکر ہے، یہ شکر کا سب سے ادنا درجہ. سننے والے نے گھبرا کر کہا میرے مولا اگر یہ زبان سے شکر پروردگار کرنا شکر کا سب سے نیچا درجہ ہے تو شکر کا سب سے بلند درجہ کیا ہے؟ وہ بھی تو فرما دیں آپ شکر کا سب سے بلند درجہ کیا ہے. امام نے فرمایا دیکھو حالات بہتر ہو جانے کے بعد زبان سے کہنا معبود تیرا شکر ہے یہ شکر کا سب سے ادنا درجہ، اور شکر کا سب سے بڑا درجہ یہ ہے اللہ نے جس نعمت سے نوازا ہے اس نعمت سے مخلوق خدا کو راحت و آرام پہنچانا، یہ شکر کا سب سے بڑا درجہ. علم سے نوازا ہے علم سے فائدہ پہنچاؤ، مال سے نوازا ہے مال سے فائدہ پہنچاؤ، عہدہ و منصب سے نوازا ہے عہدہ و منصب سے فائدہ پہنچاؤ. اللہ رحمان ہے اور رحم کرنے والوں کو دوست رکھتا ہے. صلوات بھیجے محمد والے محمد کے اوپر. تو جو دعا کا عادی بنا لے گا قبولیت دعا سے محروم نہیں رہے گا، جو اپنے آپ کو شکر کا عادی بنا لے گا اضافہ نعمت سے محروم نہیں رہے گا. پھر امام نے فرمایا جو بھی صاحب ایمان اللہ کی مدد پر بھروسہ کرے گا وہ کبھی اللہ کی مدد سے محروم نہیں رہے گا. اللہ اسے وہاں سے عطا کرے گا جہاں انسان کا ہاتھ تک ہے، انسان کا خیال بھی نہیں پہنچ سکتا. جو اللہ کی مدد پر بھروسہ کرے گا اللہ اسے وہاں سے عطا کرے گا جہاں انسان سوچ بھی نہیں سکتا. بس ابتدائی کی حوالے کے ساتھ کتاب کا نام ہے ذخیرۃ ال، اس میں میرے مطالعے میں آیا نبی خدا جناب عیسیٰ علیہ السلام نے ایک صحرا سے گزرتے ہوئے، ایک ویرانے سے گزرتے ہوئے آواز سنی کہ کوئی کہہ رہا ہے معبود تیرا شکر ہے، معبود تیرا شکر ہے، معبود تیرا شکر ہے. جناب عیسیٰ نے دیکھا یہاں کوئی انسانی آبادی نہیں، کوئی شخص نظر نہیں آتا، لیکن ایک آواز ہے جو مسلسل آ رہی ہے کہ معبود تیرا شکر ہے، معبود تیرا شکر ہے، معبود تیرا شکر ہے. جناب عیسیٰ آواز کے سہارے چلے کہ اس ویرانے کے اندر، اس صحرا کے اندر کون ہے جو اس طرح سے شکر پروردگار کر رہا ہے بغیر رکے ہوئے. جب آواز کے سہارے جناب عیسیٰ پہنچے قریب میں تو دیکھا تھوڑی دوری پر ایک ضعیفہ ہے، ایک بوڑھی عورت ہے جو نہ پیروں سے چل سکتی ہے، نہ ہاتھوں سے کچھ اٹھا سکتی ہے، نہ آنکھوں سے کچھ دیکھ سکتی ہے، لیکن زبان سے کہے جا رہی ہے بغیر رکے معبود تیرا شکر ہے، معبود تیرا شکر ہے، معبود تیرا شکر ہے. جناب عیسیٰ قریب ہوئے، ضعیفہ کو سلام کیا، اور جواب سلام پانے کے بعد جناب عیسیٰ نے کہا ضعیفہ تو پیروں سے چل نہیں سکتی، اللہ نے تجھ سے چلنے کی طاقت و قوت کو لے لیا، ہاتھوں سے کچھ اٹھا نہیں سکتی، اللہ نے تجھ سے تیری ہاتھوں کی طاقت و قوت کو لے لیا، آنکھوں سے کچھ دیکھ نہیں سکتی، اللہ نے تیری آنکھوں کی روشنی کو لے لیا. اب تیرے پاس اللہ کی کون سی ایسی نعمت رہ گئی ہے کہ بغیر رکے ہوئے کہے جا رہی ہے کہ معبود تیرا شکر ہے، معبود تیرا شکر ہے، معبود تیرا شکر ہے، کون سی نعمت رہ گئی تیرے پاس؟ جناب عیسیٰ نے جملہ کہا، ایک مرتبہ ضعیفہ نے کہا عیسیٰ تمہیں تعجب اس بات پر ہے کہ جب اللہ نے مجھ سے یہ تمام قوتیں لے لی تو میں شکر پروردگار کیوں کر رہی ہوں؟ تمہیں اس پہ تعجب ہے نا، حیرت؟ اور سنو عیسیٰ میں شکر اسی پر کر رہی ہوں کہ اللہ نے مجھ سے یہ قوتیں لے لی، اور وہ شکر اس لیے کہ اگر میرے پیر صحیح ہوتے تو ہو سکتا ہے ان پیروں سے چل کر وہاں چلی جاتی جہاں جانے کی پروردگار نے اجازت نہیں دی. اگر میرے ہاتھ صحیح ہوتے تو ان ہاتھوں سے وہ کام کر دیتی جس سے پروردگار ناراض ہو جاتا. اگر میری آنکھیں صحیح ہوتی تو ہو سکتا ہے ان آنکھوں سے اس کو دیکھتی جس کو دیکھنے سے پروردگار نے منع کیا ہے. شکر اس پہ کر رہا ہوں کہ اللہ نے مجھ سے یہ قوتیں لینے کے بعد مجھے گناہ کے ارتکاب سے بچا لیا، اور جس کی زندگی گناہوں سے بچ جائے اس سے زیادہ اس کے لیے شکر کا مقام نہیں ہو سکتا.
उससे ज्यादा शुक्र का मकाम नहीं जिसकी जिंदगी गुनाहों से बच जाए। तो ईसा, मैं मुसीबत में मुबतला हूं लेकिन अल्लाह की मासीत में मुबतला नहीं हूं, ना फरमानी में मुबतला नहीं हूं। जनाब ईसा ने दूसरा सवाल किया, ज़ईफ़ अच्छा ये बता, यहां कोई इंसानी आबादी नहीं है, ना आबादी है ना कोई इंसान है, ना कोई बक्सहरा है, वीराना है, तो तरह है, और तू चल नहीं सकती, कुछ उठा नहीं सकती, कुछ देख नहीं सकती, तो फिर तेरे खुर्द-ओ-नोश का इंतजाम, खाने पीने का इंतजाम कौन करता है, कौन तुझे खाना पहुंचाता, तू तो कुछ कहीं जा नहीं सकती, कुछ उठा नहीं सकती, और यहां कोई इंसानी आबादी नहीं है, तो फिर तुझे खाना कौन पहुंचाता है, तेरे लिए बकाए हयात के असबाब कौन फराहम करता। ज़ईफ़ ने मुस्कुराकर कहा, ईसा जब मैं मखलूक हो तो उसे नहीं भूलती, तो वो मेरा परवरदिगार होते है, मुझे कैसे भूल सकता है। सलवात भेजते मोहम्मद वाले मोहम्मद के ऊपर। जब मैं मखलूक होते उसे नहीं भूलती, तो वो मेरा परवरदिगार होते है, मुझे कैसे भूल सकता। और ईसा, खालिक हयात मुझे किस तरह से रिस्क पहुंचाता है, इसको देखना चाहते हो तो जरा आसमान की तरफ देखो। ये कौन कह रहा था? ये वो ईसा कह रही थी जिसे खुद आंखों से दिखाई नहीं देता था। वो ईसा से कह रही थी, ईसा मेरा खालिक मुझे कैसे रोजी पहुंचाता है, इसको देखना चाहते हो तो आसमान की तरफ देखो। बात समझ में नहीं आती, जिसे खुद दिखाई नहीं दे रहा वो ईसा से कैसे कह रही थी? लेकिन मासूम की हदीस में चाह रहा थी कि मोमिन जाहिरी आंखों से नहीं, निगाह ईमान के जरिए देखता। जनाब ईसा ने आसमान को देखा तो देखा एक फरिश्ता है जो खाने का कष्ट लिए चला आ रहा। फौरन ये देखने के बाद जनाब ईसा ने अपने सर को सजदे में रखा और कहा, परवरदिगार जब बंदा तेरी रज़ाकत पर खलूस दिल से ईमान ले आता है तो तू उसे वहां से रोजी देता है जहां इंसान सोच भी नहीं सकता। सलवात भेज दे मोहम्मद वाले मोहम्मद के ऊपर। तो बात तवक्कुल की है, उसकी रज़ाक पर यकीन की जी। इस तरह से अल्लाह के याद करने वाले भी कि कुछ ना रखने के बाद भी अल्लाह को याद किया जा रहा है, अल्लाह की जात पर भरोसा, और कुछ न रखते हुए बल्कि मसाइब के तूफान के अंदर अल्लाह को कैसे याद किया जाता है, यह करबला वालों ने बताया। ये करबला वालों ने बताया कि अल्लाह को कैसे याद किया जाता है मुश्किलात के अंदर, मसाइब के सैलाब के अंदर। शब आशूर इबादत परवरदिगार के लिए इमाम ने चाही कि हमारी जिंदगी की आखिरी रात है, दिल भरकर इबादत परवरदिगार करना चाहते हैं, और किस तरह से इमाम और अंसार इमाम ने जिक्र परवरदिगार किया, हर तरफ कयाम हुसैनी से जिक्र परवरदिगार की आवाजें बुलंद थी। शब आशूर कुछ गुजरी, हुसैन की बेटी सकीना कहती है, इमाम मजलूम की बेटी कहती है कि जब शब आशूर कुछ गुजरी आगे बढ़ी और प्यास की शिद्दत मेरे ऊपर बढ़ी तो मैं ये सोचकर अपनी फूफी के खेमे से उठी कि शायद बनी हाशिम के किसी खेमे में थोड़ा सा पानी मिल जाए। सकीना कहते कि मैं बनी हाशिम के खेमों को यज्ञ बाद देकर देखती हूं, जब उस खेमे में पहुंची जो मेरी मां रबाब का खेमा था तो मैंने अजीब मंजर देखा। मैंने देखा मेरी मां रबाब गहवारे के करीब बैठी हुई है, मेरा भैया असगर है जो गहवारे में मचल रहा है, गिरिया कर रहा है, तड़प रहा है, और मेरी मां है असगर को खामोश करने के लिए व्यवहारों को हिला रही है, शायद बच्चे को करार आ जाए। जनाब सकीना कहती कि मैं देखती रही और कुछ देर के बाद जब असगर खामोश नहीं हुए तो मेरी मां ने असगर से मेरे भैया को व्यवहारे से उठाया और सीने से लगाया, बच्चे को खामोश करना चाहा, और जब भी असगर खामोश न हुए रोते रहे तो मेरी मां मेरे भैया को लेकर एक मरतबा उठी और खेमे के अंदर टहलना शुरू किया, शायद बच्चे को करार आ जाए। लेकिन जब भी मेरा भैया असगर रोता रहा तो मेरी मां ने आसमान को देखा, एक जुमला का, परवरदिगार जिस बच्चे को न मां का दूध मिला हो न कतरा आम मिला, वो बच्चा करार पाए तो कैसे करार पाए। बस अजीजों मेरे मसाइब को तो तू लानी नहीं पढ़ूंगा, ये शबे आशूर है। जब शबे आशूर में प्यास की वजह से सकीना और असगर का यह आलम है तो
तो सुबह आशूर का कालम क्या हुआ होगा, और जब सुबह आशूर तक का अंदाजा हो जाए तो फिर सोचे असरे आशूर तक असगर और सकीना कितने प्यासे हो गए होंगे। यही वजह है अजीजों, यही वजह है कि असरे आशूर से कुछ पहले हुसैन अपने बच्चे को लेने के बाद फौजे कूफा और शाम के सामने आए। किसी इमाम ने कभी किसी से कोई सवाल नहीं किया, लेकिन ये इमाम वक्त था जो अपने बच्चों को हाथों के लिए हुए सवाल कर रहा था, फौजों को फौज शाम मेरा बच्चा प्यासा है थोड़ा सा पानी दे दो। और जवाब आया हुसैन अगर तमाम जमीन पानी पानी हो जाएगी तो तुम्हारे बच्चे को कतरे आप नहीं दिया जाएगा। अजीजों जितना दुश्वार इमाम को अपने बच्चे के लिए पानी का सवाल करना था उससे ज्यादा तकलीफ इमाम को फौजों को फौज शाम के जवाब से पहुंची। फौजों को फौज शाम ने कहा हुसैन तुम्हारे बच्चे के लिए पानी नहीं है। ये जवाब को सुनने के बाद एक मरतबा इमाम ने सुबह कयामत तक के चाहने वालों को आवाज दी, ए मेरे चाहने वालों, काश तुम रोजे आशूर मैदान करबला में होते और तुम देखते कि मैं अपने बच्चे के लिए किस तरह पानी का सवाल कर रहा हूं और मुझे क्या जवाब दिया जा रहा है। ना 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 ना। एक बार सूरह हलम और सूरह तौहीद की तिलावत फरमा कर उसका सवाब जुमला मरहूमीन की अरवाह के लिए पहुंचे। اللهم صل على محمد.